बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज कुछ खबरें हैं ऐसी कि जिनके इबरतनाक पहलू हैं। आप उनसे लुत्फ़अंदोज़ भी हो सकते हैं, लेकिन ये याद रखिए कि खुदा किस तरह इबरत का निशान बनाता है। और एक दो खबरें ये इनकी धोखाबाजी की है। मसलन ये जो धरने का ऐलान किया है 10 लाख अफराद को इकट्ठा करने का मज़ाक़ ख़ेज़, जिसकी बज़ाहिर तैयारी भी की जा रही है, ये भी एक धोखा है। ऐसा कुछ नहीं होने वाला। ये क्या चक्कर है। और तहरीक इंसाफ के 15 एमएनए कहाँ हैं, क्योंकि आईबी को उनका सुराग नहीं मिल रहा, किसी और एजेंसी को भी उनका सुराग नहीं मिल रहा। किसी और एजेंसी से मुराद सिविल इदारे हैं, इनके एजेंसी का जो निज़ाम होता है सिविल इदारे, उनकी बात कर रहा हूँ कि उनको भी सुराग नहीं मिल रहा। ये भी एक बड़ी मज़ेदार बात है। और इसमें एक नई बात भी मुझे मालूम हुई है कि 5 कहाँ हैं और 10 कहाँ हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले इबरतनाक पहलुओं की तरफ। आपको याद है कि इमरान खान से ज़्यादा तकब्बुर और गुरूर रखने वाला आदमी किसी ने आज तक नहीं देखा। ये खुद पीटीआई वाले भी कहते हैं कि इतना गुरूर और तकब्बुर जिसकी कोई पनाह है ना अथा है, इस तरह के ये आदमी है। और ये वो आदमी है जो किसी के जनाजे पर भी नहीं जाता। याद होगा आपको कि कोयटा में हज़ारा कबीले के जो अफराद बम धमाके में शहीद हो गए थे, तो वहाँ लाशें रख कर बैठे रहे। उनका मुतालबा था कि वज़ीर आज़म आए और ताज़ियत करे, तो उसने कहा कि मैं ब्लैक मेल नहीं होगा। यानी जो लोग लाशें रख कर मातम कर रहे हैं, इसने कहा कि मैं ब्लैक मेल नहीं होगा। और वो साना साहिवाल, जिसके कातिल इमरान खान ने बरी कराए, पूरे मुल्क से जब तोय लानत हुई कि उनके यहाँ ये ताज़ियत करने के लिए गवर्नमेंट का कोई आदमी नहीं गया, वज़ीर आज़म नहीं गया, क्योंकि पूरे मुल्क में इस आने पर बहुत रंजो गम था। तो इसने पुलिस के ज़रिए उनके लवाहकीन उठवा लिए और फिर अपने दफ्तर में बुलाकर उनसे अज़हार ताज़ियत किया, पंजाब पुलिस के ज़रिए। ये इस तरह का मगरूर आदमी। इस तरह के और कई वाक़यात हैं। कई लोग और भी इसकी पार्टी के लोग और कुछ नुमाया अफराद जो कुदरती तौर पर वफ़ात पा गए, उनकी ताज़ियत के लिए भी इसने ये ड्रामा किया कि उनको दावत दी कि वज़ीर आज़म आओ, मैंने तुमसे ताज़ियत करनी है। और अभी इसने चंद दिन पहले गुरूर और तकब्बर के आलम में खुदाई लहजे में ये कहा था कि तहरीक अदम एतमाद नाकाम होनी है, और उस नाकामी के बाद मैंने जो अपोजिशन से करना है, अपोजिशन इसका सोच भी नहीं सकती। मैं अपोजिशन के साथ वो करूँगा कि इनकी नस्लें याद करेगी। अब वही इमरान खान एक तरफ वो अपने इत्तेहादियों के दरवाजे पर नाक रगड़ता हुआ पहुंचा है। एक ही रात में उसने 2 इत्तेहादियों के सामने सजदा रेजी की है, और साथ ही वज़ीरों के ज़रिए अपोजिशन को पैगाम पहुंचा दिया है कि मुज़ाकरात कर लो, मुसालियत कर लो। ये पहुंचा पहले जीडीए की फहमीदा मिर्ज़ा के पार्लियामेंट जो लाजिज़ होती हैं उनमें। हालांकि इसको पता है कि फहमीदा मिर्ज़ा और जुल्फ़िकार मिर्ज़ा जरदारी साहब के इतने मुखालिफ हैं कि वो उनको वोट नहीं दे सकते, लेकिन इससे अंदेशा हुआ कि अगर मैं ना गया तो शायद कोई पता नहीं ये भी उनको वोट दे दे। और वहाँ जाकर उसने नाक रगड़ी, और उससे सख्त मायूसी तब हुई जब हमीदा मिर्ज़ा और जीडीए के जो दूसरे लोग वहाँ बैठे थे, उन्होंने कोई भी यकीन दहानी कराने से इनकार कर दिया और कहा कि पहले हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएँ, जो वादे हमसे किए थे वो पूरे किए जाएँ, फिर वो बात होगी। और इसके बाद फिर ये नाक रगड़ने पहुंचा बाप पार्टी के खालिद मक्सी के कमरे में। खालिद मक्सी ने भी यही जवाब दिया जो ईडी वालों ने दिया। उन्होंने भी मायूस किया, लेकिन उन्होंने साथ एक ऐसी बात की जिससे इमरान खान के 14 तबक रोशन हो गए होंगे। उन्होंने साफ और खुरदरे अल्फाज में खालिद मक्सी ने कहा कि बाकी बातें तो अपनी जगह हैं, लेकिन ये गैर जमहूरी हथकंडे इख्तियार करना बंद करो। उनका इशारा था ये जो धरना देने वाला है, और जिसके बारे में फवाद चौधरी ने कहा है कि इसके साथ एक और वजीर बैठा हुआ था कि लाखों अफराद होंगे और जो तहरीक अदम एतमाद के हक में वोट देने आएंगे, उनको इन्हीं के दरमियान से होकर गुजरना पड़ेगा और इन्हीं के दरमियान से होकर वापस आना पड़ेगा, मतलब इनको मार दिया जाएगा। अच्छा, ये लतीफ़ा अपनी जगह याद रखिएगा कि ये चंद दिनों के अंदर अंदर फवाद चौधरी पीपल्स पार्टी में शामिल होने वाला है, और इसकी पीपल्स पार्टी वालों से बात हो गई है। पीपल्स पार्टी वाले इसे लेने पर तैयार हैं, अगरचे फिरदौस आशिक आवान की दरख्वास्त पीपल्स पार्टी ने मुस्तरद कर दिया और कहा है कि तुम्हें तो किसी सूरत नहीं लेंगे, तुमने बहुत गालियां दी हैं। गालियां तो खैर फवाद चौधरी ने भी दी हैं, लेकिन फिरदौस आशिक से ज़रा कम। तो उसको लेने के लिए तैयार हो गई ये पीपल्स पार्टी, इसको नहीं लेने। और जो पीपल्स पार्टी में जा रहा है वो कह रहा है कि लाखों अफराद टिक्का बोटी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन जो फिक्र उसने कहे उसका मतलब यही था कि ये लोग लाखों अफराद के हजूम के अंदर से होकर गुजरेंगे पार्लियामेंट में। ये लाखों अफराद की हकीकत के बारे में भी बताता हूँ, लेकिन ये इबरत की कहानी है कि आप अंदाज़ा कीजिए कि आप ये किस तरह सर रगड़ रगड़ कर पहुँच रहा है। कोई इत्तेहादी इसको पकड़ाई देने के लिए तैयार नहीं हुआ। इसकी
ذلت اور بے بسی کی انتہا ہے۔ اس دوران اس نے اپنے ارکان اسمبلی کو ایک میسیج دیا، سب تک پہنچایا گیا، یہ پرسوں کی بات ہے کہ اتوار کی رات فوج ہماری مدد کو آ جائے گی، یعنی اس واقعے سے 2 دن پہلے ہی جانور کا لفظ استعمال کیا تھا۔ مطلب یہ جھوٹ اطلاع تھی، مطلب یہ تھا کہ ارکان اسمبلی ادھر ادھر نہ ہو، جمے رہیں، لیکن اتوار کی رات اور پیر کی رات بھی گزر گئی، کوئی اسے بچانے کے لیے سامنے نہیں آیا۔ یہ افواہیں اڑائی گئیں اور پھر یہ افواہ بھی اڑائی گئی کہ فوج سے ہمارے معاملات سیٹ ہو گئے، کوئی فکر کی بات نہیں ہے۔ اگر کوئی فکر کی بات نہیں ہے تو پھر یہ ارکان اسمبلی سے منتیں ترلے کیوں کیے جا رہے ہیں؟ چودھری شجاعت کو پھر میسج بھیجا گیا کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں، آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہوں، چودھری شجاعت کو۔ اب چودھری شجاعت نے بھی کچھ جواب نہیں دیا، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے، انکار بھی کر سکتے ہیں، معذرت بھی کر سکتے ہیں، اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اچھا آؤ مل لو۔ پھر یہ اس نے جہانگیر ترین گروپ، جو وہاں بھی اس نے 2 وزیر بھیجے اور 2 MNA بھیجے، ایک وفد بھیجا، وہ بھی ناک رگڑنے کے مترادف تھا۔ یعنی اگر فوج سے معاملہ سیٹ ہو گئے ہیں تو پھر یہ اتنے پاپڑ بیلنے کی کیا ضرورت ہے، اور پھر وہ 10 لاکھ کا ہجوم لانے کی کیا ضرورت ہے؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے اور ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ بہرحال اپوزیشن نے ایک زبردست اعلان کیا اور کہا کہ دھرنے کے جواب میں ہم بھی اسی روز دھرنا کریں گے، اور کارکنوں کو تیاری کا حکم دے دیا کہ اس تاریخ تک پہنچو۔ لیکن اصل خبر یہ نہیں ہے، اصل خبر اس سے مزیدار ہے، وہ یہ ہے کہ JUI نے اور ANP نے ایک دن پہلے ہی GT روڈ اور ٹیکسلا کی طرف اسلام آباد آنے والے تمام رستے جو جتنے بھی ہیں، خاص طور پر موٹر وے اور GT روڈ، اور اسلام آباد سے پہلے بھی جو سڑکیں اسلام آباد کو باقی ملک سے بناتی ہیں، وہاں اپنے کارکنوں کو پہنچنے کا حکم دے دیا ہے ایک دن پہلے ہی۔ یعنی یہ جو ٹھمکا پارٹی 10 لاکھ کی تعداد میں عمران خان کے بقول جمع ہونے والی ہے اسلام آباد کے DG چوک میں، انہیں ان انصار الاسلام کے درمیان سے ہو کر گزرنا پڑے گا، جو مورچے سے مراد یہ ہے کہ پوزیشنیں بنائے ہوئے بیٹھے ہوں گے GT روڈ پر بھی اور موٹر ویز پر بھی اور دوسری سڑکوں پر بھی، ان کے درمیان سے ہو کر یہ کیسے گزریں گے؟ ویسے نہ تو یہ دھرنا ٹھمکا پارٹی وہاں جانے والی ہے اور نہ ہی وہاں اپوزیشن کے لوگ وہاں پہنچیں گے۔ اس سے پہلے ہی ان اجتماعات پر پابندی لگ جائے گی۔ اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ ٹینشن جو اس نے کریٹ کر دی ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور اس کا ایک نقصان بھی ہوگا۔ نقصان یہ ہے کہ عمران خان کو ایک فیس سیونگ کا موقع مل جائے گا کہ جناب ہم نے تو 10 لاکھ کا بندوبست کر لیا تھا، لیکن اب کیا کریں، پابندی لگ، یہ قانون ماننا ضروری ہے، اور یہ پابندی لگوانے کے لیے خود یہ حکومتی پارٹی کے ذرائع کوششیں کر رہے ہیں کہ کہیں سے مداخلت ہو اور پابندی لگ جائے۔ اچھا، تیسری طرف مذاکرات کے لیے وہ آپ نے انصار عباسی کی خبر بھی دیکھ لی ہوگی، اپوزیشن کے پاس وزیروں کے صرف پریس کانفرنس سے ہی نہیں آپ سامنے آئی، بلکہ وزیروں نے رابطے بھی کیے ہیں کہ ہم الیکشن جلدی کرا دیتے ہیں، آپ تحریک عدم اعتماد کو واپس لیں، اس دوران تحریک کی تاریخ آنے سے پہلے ہم سے مذاکرات کر لیں، ہم آپ سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور اس کے بدلے میں جیسا کہ انصار عباسی صاحب نے خبر میں لکھا، 2 باتیں انہوں نے اپوزیشن کو بیانات کے ذریعے بھی اور رابطوں کے ذریعے بھی پہنچا دی ہیں کہ ایک تو وہ جو EVM کا مشینوں والا چکر ہے وہ ہم ڈراپ کر دیتے ہیں، حالانکہ یہ بات بیکار ہے، وہ تو ویسے ہی ڈراپ ہو گئی۔ الیکشن کمیشن نے اس پر ایسا اعتراض کیا کہ اسے دور کرنا PTI کی گورنمنٹ کے لیے ممکن ہی نہیں ہے، بلکہ بعد کی گورنمنٹ جو آئے گی وہ بھی ان اعتراضات کو دور نہیں کر سکے گی، وہ تو ویسے ہی کھو کھاتے میں چلے گئے EVM۔ اور دوسرا یہ ہے کہ الیکشن ہم پہلے کرا دیں گے، مثلا یہ ہے کہ الیکشن ویسے تو 1.5 سال بعد ہونے ہیں، یعنی 18-20 مہینوں کے بعد ہونے ہیں، تو ہم 10 مہینے پہلے الیکشن کرا دیں گے، یعنی آج کی تاریخ سے 8 مہینے بعد۔ تو آپ 8 مہینوں کے لیے تحریک عدم اعتماد کیوں لا رہے ہیں؟ اصل میں آپ کے علم میں ہے کہ سب کچھ عمران خان کو پتہ چل گیا کہ پوزیشن کیا ہے، اوپر والوں کی سرپرستی ختم ہو گئی، اس کا بھی پتہ ہے، اور اس کے جو ارکان غائب ہوئے ہیں وہ اس کا بھی پتہ ہے، اور باب اور قاف لیگ اور MQM نے جو فیصلے کیے ان کا بھی اسے پتہ چل چکا ہے۔ تو بے بسی کے عالم میں یہ اس نے مذاکرات اور مفاہمت کی پیشکش کی ہے، اور یہ 10 لاکھ ٹھمکا گروپ کا جو موج میلہ لگانے والا ہے، اگر وہ لگ جائے تو چلو اچھا ہے، انصار الاسلام والوں کی جو خشک مزاجی ہے وہ بھی تھوڑی دور ہو جائے گی، کچھ نظارہ بازی وہ بھی کر لیں گے۔ اچھا، اب آئیے ذرا یہ جو 15 ارکان غائب ہوئے ہیں، یہ بڑا لطف کی بات ہے۔ کچھ ان کے جو ارکان غائب ہیں ان کی تعداد 28 ہے، ان میں سے 12 یا 13 کا تو ان کو پتہ چل گیا ہے کہ وہ ان میں سے 2-3 پارلیمنٹ لاجز میں ہیں، اور باقی جو ہیں وہ زرداری صاحب کے سندھ ہاؤس میں ہیں، سندھ گورنمنٹ کی، وہاں یہ جا نہیں سکتے۔
क्योंकि वहाँ आईनी तौर पर वहाँ की हुकूमत का कोई नुमाइंदा सिंध हाउस में सिंध गवर्नमेंट की इजाज़त के बगैर दाखिल नहीं हो सकता, क्योंकि हाउसेज होते हैं एक सूबे के दूसरे सूबे में या वफाक में। जिस तरह इस सफारत खानों को तहफ़्फ़ुज़ होता है ना, इस तरह सिंध हाउस पंजाब हाउस को भी तहफ़्फ़ुज़ होता है कि वहाँ फिर हुकूमत मुदाखलत नहीं कर सकती। वो इलाका उस सूबे का कहलाया जाता है जो जिसके नाम से ये मंसूब होता है, वहाँ जा नहीं सकते। और पार्लियामेंट लॉजेस में कोई पता नहीं कि वहाँ अंसारुल इस्लाम के लोग JUI के कारकुनों के रूप में बैठे हों। एक बहुत बड़ी साजिश अंसारुल इस्लाम ने नाकाम बनाई। साजिश ये थी कि अपोजिशन के 10-12 अरकान को गिरफ्तार करके उन पर दहशत गर्दी वगैरह के मुकदमे बनाकर अंदर कर दिया जाए। और ज़ाहिर है 10-12 अरकान अगर अपोजिशन के उठा लिए जाते हैं तो गेम तो ख़राब हो जाती है। लेकिन फिर अंसारुल इस्लाम ने जो मुज़ाहमत की, और मौलाना फजल रहमान को पहले से पता चल गया था कि ये प्लानिंग है, उन्होंने पुलिस एक्शन के टाइमिंग से कई घंटे पहले अपने कारकुन वहाँ भेज दिए। वो जितने थे, उसकी वो बहस नहीं है, लेकिन वो जितने भी थे उन्होंने मुज़ाहमत की। और मुज़ाहमत खैर वो कामयाब तो इसलिए नहीं हो सकती थी कि पुलिस वाले बहुत ज़्यादा थे, ये थोड़े थे। लेकिन मसला सिर्फ ये मौके की मुज़ाहमत का नहीं था, बल्कि उस मुज़ाहमत के नतीजे में जो हालात पैदा हुए उसने गवर्नमेंट का सारा मंसूबा फेल कर दिया। मौलाना फजल रहमान ने कॉल दी और 1 घंटे के अंदर अंदर कराची, बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब और पख्तूनख्वा के जो बड़ी बड़ी सड़कें और शाहराह थी वो जाम हो गई और पूरा मुल्क जाम हो गया। और उसके बाद अच्छा, इन्होंने मौलाना फजल रहमान ने लब्बैक के बरक्स एक अच्छा काम ये किया कि शहरों के अंदर ये धरने नहीं दिलवाए, शहरों के अंदर ट्रैफिक चलती रही। सिर्फ इंट्रा सिटी जो ट्रैफिक होती थी वो जाम हुई, यानी पिंडी से जो लाहौर आ रहे थे या लाहौर से जो मुल्तान जा रहे थे या कराची से जो सक्कर आ रहे थे, कोयटा वगैरह। और फिर अगले दिन ऊपर से मुदाखलत हुई और वज़ीरों ने जाकर इनसे माजरत की और थाने से जाकर इनको छुड़वाया और रिहा किए। तो मौलाना फजल रहमान की इस सियासत ने ये एक बहुत बड़ी साजिश नाकाम बना दिया। आप खुद तसव्वुर कीजिए कि अपोजिशन के 8, 10 या 12 अरकान कम हो जाएं इस मौके पर, अगरचे अब इनकी गिनती 202 से ज़्यादा है, लेकिन जब ये खबर फैलेगी कि 12 अरकान अपोजिशन के गायब हो गए हैं, गिरफ्तार हो गए हैं, थानों में पहुंच गए हैं, उन पर दहशत गर्दी के मुकदमात हैं, ज़मानत का कोई चांस नहीं है, तो अपोजिशन के हामी इत्तेहादियों का और अपोजिशन के मोराल का क्या हालत होती। ज़ाहिर फिर इनको मुज़ाहमत के लिए नए सिरे से ख़ुद को हौसला देना पड़ना था और ये एक मुश्किल गेम हो जाती थी। बहुत बड़ी साजिश नाकाम बनाई। उसके बाद जो वाक़यात हुए फिर आपके इल्म में। अच्छा, तो ये कुछ अरकान, ये 12-13 अरकान, इनका तो पता चल गया है गवर्नमेंट को और उनको वो वहाँ से उठवा नहीं सकती। लेकिन बाकी 15 अरकान कहाँ हैं? इनमें से 10 के बारे में सबको पता है कि वो सिंध में छुपाए गए हैं, लेकिन सिंध में कहाँ? इमरान खान की एजेंसियाँ, IB और दूसरी जो इनके कंट्रोल में है सिविल एजेंसियाँ, वो सुराग लगाने में नाकाम रही हैं। यानी जरदारी साहब ने कोई ऐसी चालाकी दिखाई है कि उनका पता नहीं चल रहा। और जो बाकी 5 हैं उनके बारे में जो बहुत मज़ेदार इत्तला है वो ये है कि वो पंजाब ही में है। सिंध में तो चलिए वहाँ पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, उसने सरकारी तौर पर उनको छुपा लिया, कोई ऐसा बंदोबस्त कर लिया, कारीगरी दिखा दी। पंजाब में तो इमरान खान की हुकूमत है बुज़दार की। पंजाब में इन्होंने क्या कमाल किया मुस्लिम लीग वालों ने, ये समझ में नहीं आया। एक मैंने जो मुस्लिम लीग से मेरी वाकफियत है कि लीडर से मैंने उससे कहा कि ये तो आप खैर मुझे कभी नहीं बताएंगे, बल्कि किसी को भी नहीं बताएंगे। हो सकता है आप खुद आपको भी ना पता हो कि ये कहाँ छुपाए गए हैं, लेकिन ये तो बताइए कि ये कारनामा आपने किया कैसे, किस इलाके में छुपाए गए होंगे? क्या कोई वारदात ऐसी की जिसको कोई ऐसी कोई टिप दे दे कि जिससे आपका राज भी ना खुले और मुझे भी कुछ बात समझ में आ जाए? तो उन्होंने कहा कि ये ऐसी जगह पर छुपाए गए हैं जहाँ इमरान खान और उसकी एजेंसियों की तवज्जो जा ही नहीं सकती। तो मैंने जवाब दिया, इसका मतलब है कि आपने ज़मान पार्क के इर्द गिर्द की कॉलोनी में बसाए होंगे, क्योंकि वहाँ पर तो पुलिस का और IB का यही ख्याल होगा कि जहाँ पर तो नहीं छुपाए जा सकते होंगे। हो सकता है इमरान खान के पड़ोस के घर में 2-3 घरों में, तो चाहिए इमरान खान को कि ज़मान पार्क के पूरे इलाके और इर्द गिर्द की कॉलोनियों में घर घर तलाशी करवाए और वहाँ से तलाश करे, क्योंकि जहाँ पर इमरान खान की सोच भी नहीं जा सकती वहाँ छुपाया है। इसका मतलब तो फिर यही निकलता है कि कोई ऐसे इलाके में छुपाया गया है जहाँ तहरीक इंसाफ का कोई ना कोई अहम रिहाइशगाह या दफ्तर या कोई, वल्लाह आलम। तो जहाँ तक सिंध का ताल्लुक है तो उस पर मुझे तबसरा करने की ज़रूरत नहीं, सिवाय ये एक मशवरे के कि IB वाले या इमरान खान की कब्ज़ा कुदरत में जो दूसरी सिविल एजेंसियाँ हैं उन्होंने सिंध में हर जगह मुखबरी की होगी, जासूसी की होगी, सूंघा होगा, सुनगुन ली होगी, नहीं मिला तो चलो एक बार वो मुगली के कब्रिस्तान में का भी चक्कर लगाएं, शायद वहाँ बड़े बड़े मकबरे पुराने ज़माने का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा आसार कदीमा के हवाले से ये कब्रिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान है, क्योंकि
یہ زیر استعمال نہیں ہے، اب یہاں میتیں دفنائی نہیں جاتی، یہ پرانے زمانے کا ایک کھنڈر قبرستان ہے، جس کے ارد گرد اب کوئی آبادی ایسی نہیں ہے، تو وہاں چکر لگا لیں۔ اگر وہاں یہ 10 ارکان نہیں ملتے تو چلو کوئی بات نہیں، موکل شوکل مل جائیں گے، کچھ 2-4 ہمزاد مل جائیں گے۔ سنا ہے بنی گالہ میں ان کی اسامیاں خالی ہو گئی ہے، تو مغلی سے پکڑ کر لے آئے، یہی ہو سکتا ہے۔ بہرحال سنجیدگی کے بعد یہ ہے کہ عمران خان کی ایجنسیاں یا تو ناکام ہو گئی ہیں، یا پھر وہ عمران خان کی مرضی کے مطابق تعاون نہیں کر رہی ہیں، وہ سرگرمیاں نہیں دکھا رہی ہیں، اور اس طرح کی اطلاعات اور بھی آئی ہیں۔ مثلا عمران خان نے 3 مرتبہ اپنے اہلکاروں کو حکم دیا کہ شہباز شریف کو ہر صورت کل تک پکڑو، پرسوں تک پکڑو، لیکن تینوں مرتبہ انکار ہو گیا۔ یہ تصور کر سکتے ہیں آپ کے وزیر اعظم حکم دے براہ راست، چاہے وہ غیر قانونی ہو، ایک مرتبہ تو پولیس عمل کرتی ہے۔ جس طرح محسن بیگ کے مسئلے میں ایک غیر قانونی آرڈر تھا، اس پر عمل کیا ایجنسی اہلکاروں نے، لیکن شہباز شریف کے معاملے میں کسی نے اس آرڈر پر عمل نہیں کیا، اس لیے کہ انہیں پتہ تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ انہیں یہ دھمکی بھی دی گئی کہ پھر تمہارے تبادلے ہو جائیں گے، تمہیں معطل کر دیا جائے گا، تو انہوں نے کہا جو مرضی کرو، ہم یہ کام نہیں کریں گے، اس سے زیادہ خفت۔ اور یہ عمران خان کا لہجہ بالکل پاگلوں کی طرح سے ہو گیا، اس کی ایک وجہ، یعنی زیادہ وجہ تو یہی ہے عدم اعتماد کا معاملہ، لیکن شہباز شریف کی گرفتاری میں جو اس کی بے عزتی ہوئی ہے اور اس کو جو زخم لگا ہے، ایک رشتہ ناسور بن گیا اس کے سینے کا، تو ایک وجہ یہ بھی اس کی لہجے میں جو پاگل پن آ گیا، جس طرح وہ ہسٹیریا کا شکار ہو گیا ہے، جس طرح وہ ایک مینیاک ہو گیا ہے، تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے۔ اچھا، اپوزیشن کا تو ایشو ہے، یہ فواد چودھری کا بھی معاملہ ہے۔ ایک اور وزیر کو دیکھیے، پرویز خٹک، یاد ہوگا آپ کو، صرف 5-6 دن پہلے اس کا بیان آیا تھا کہ کسی کے باپ کی ہمت نہیں ہے کہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد لے گیا ہے، عدم اعتماد لاؤ، میں اپوزیشن کا وہ حشر کروں گا کہ وہ یاد رکھے کہ یہ پرویز خٹک تھا۔ اور کل پرویز خٹک کا بیان پر آپ نے دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، اس کا لہجہ بھی دیکھا ہوگا، مسکین لہجے میں اس نے یہ کہا کہ یہ کوئی اچھی بات تو نہیں ہے کہ آپ پیسے کے زور پر ہمارے ارکان غائب کر رہے ہیں، یعنی اس کسی کا باپ بھی نہیں میری نظر سے دیکھ سکتا اس لہجے میں، اور یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، اچھا مرضی ہے تو کر لو لیکن اچھی بات نہیں ہے، اس طرح کی بات۔ یہ پرویز خٹک کی حالت ہے، اور پرویز خٹک بھی میں آپ کو بتا دوں کہ پیپلز پارٹی ہی میں جائے گا، فواد چودھری بھی ادھر جائے گا، پرویز خٹک بھی ادھر جائے گا، اور شاہ محمود قریشی بھی ادھر جائے گا۔ شاہ محمود قریشی کا لہجہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہوگا۔ تو ناظرین، یہ ساری خبریں وہ ہیں جو میں نے عبرت کے طور پر پیش کی ہے۔ خبریں ظاہر ہے آپ کے علم میں کسی نہ کسی حوالے سے یہ آ گئی ہوں گی، جزوی طور پر یا کلی طور پر، لیکن ان کے یہ پہلو شاید آپ نے، شاید والی بات ہے کہ آپ نے نظر انداز کر دیے ہوں۔ اور ہاں، ایک بات اور، کابینہ کا اجلاس مسلسل ملتوی ہوتا چلا جا رہا ہے، مسلسل ملتوی ہوتا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم مصروف ہے۔ کابینہ کے اجلاس کے لیے کون سی مصروفیت آڑے آ رہی ہے؟ کوئی تاشکند جا رہا ہے، شملے جا رہا ہے، کہاں جا رہا ہے؟ لاہور میں، اسلام آباد میں ہی ہے نا، بنی گالہ میں ہی ہے نا۔ کل سارا دن اس نے صرف یہ رات کے وقت یہ پارلیمنٹ لاجز میں گیا ہے اور 2 جگہ پر اس نے سجدے کیے ہیں اور ٹکریں ماری ہیں، باقی سارا دن اس کے پاس تھا۔ تو کیبنٹ کا اجلاس بار بار کیوں ملتوی ہو رہا ہے؟ تو پتہ یہ چلا ہے کہ جب بھی اس نے کیبنٹ کا اجلاس بلایا اور وزیروں سے رابطے ہوئے، تو پتہ چلا کہ آدھے سے زیادہ وزیر بوجوہ نہیں آ رہے۔ کسی نے کہا مجھے فلاں بیماری ہوگی، کسی نے کہا مجھے فلاں کام پڑ گیا، کسی نے کچھ کہا، کسی۔ تو اگر پھر یہ کیبنٹ کا اجلاس ہو جاتا تو یہ خبر لیک ہو جانی تھی کہ 50 ممبر ہیں کابینہ کے، شاید 48 ہیں یا 51 ہیں، مجھے یاد نہیں، 50 کے لگ بھگ ہیں، اور صرف 25 وزیر آئے، تو یہ خبر ایک سکینڈلس ٹوسٹ بن کر میڈیا میں سامنے آتی۔ چنانچہ یہ کابینہ کا اجلاس، یہ تقریباً 22 دن ہو گئے ہیں، 21-22 دن ہو گئے، یہ کابینہ کا اجلاس نہیں ہو پا رہا۔ جب بھی بلانے کی کوشش کی گئی، یہی رپورٹ ملی کہ آدھے سے زیادہ وزیر نہیں آ رہے۔ تو اسے بھی ایک عبرت نشان خبر سمجھیے۔ باقی جو کچھ ہونے والا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، آج یا کل میں جو واقعات ہوں گے ان سے فیصلہ کلیئر ہو جائے گا۔ کلیئر تو ہو گیا ہے، لیکن ضروری یہ ہے کہ سگنل ڈاؤن ہوتا ہوا آپ کو نظر بھی آ جائے گا۔ تو ناظرین، اسی پر اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔